अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं सवेरा खालिद और मैं हूं उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि डिफेंस में गाड़ी की टक्कर से 6 अफराद की हलाकत का मामला। लाहौर हाई कोर्ट ने मुल्जिम अफनान के तहफ़्फ़ुज़ की दरख्वास्त पर अबूरी तहरीरी हुक्म जारी किया। सड़कों पर बगैर लाइसेंस गाड़ियाँ चलाने वाले चलते फिरते कातिल हैं। अदालत का तहरीरी हुक्म में कहना था कि मुतल्लिका इदारों की ज़िम्मेदारी है कि वो ऐसी लाक़ानूनियत पर एक्शन लें। दरख्वास्त पर आइंदा समाअत 21 नवंबर को होगी। इसी पर हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद इशफाक ने, तफसीलात उनसे जानेंगे। जी इशफाक बताइए। जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अलीज़ा बाजवा ने मुल्जिम अफनान की दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्म जारी कर दिया है। जस्टिस अलीज़ा बाजवा ने तहरीरी हुक्म में ये लिखा कि सड़कों पर बगैर लाइसेंस के गाड़ियां चलाने वाले चलते फिरते कातिल हैं। मुतलका इदारों की जिम्मेदारी है कि वो ऐसी लाकानूनियत पर सख्त एक्शन लें। जस्टिस अलीज़ा बाजवा ने तहरीर हुक्म में लिखा कि सीटीओ ने अदालत को बताया कि 73 लाख गाड़ियां हैं और सिर्फ 13 लाख अफराद के पास ड्राइविंग लाइसेंस मौजूद है और ऐसी सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है। जस्टिस अलीज़ा बाजवा ने यह भी तहरीरी हुक्म में लिखा कि कार्रवाइयों के दौरान किसी शहरी को पुलिस बिला जवाब खुलासा न करे, जबकि SSP इन्वेस्टिगेशन आइंदा समाअत पर मुकदमे का मुकम्मल रिकॉर्ड लेकर अदालत में पेश हों। अदालत ने तहरीरी हुक्म में यह भी लिखा कि गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन करने वाली अथॉरिटी भी आइंदा समाअत पर रिपोर्ट पेश करे कि किन बुनियादों पर रजिस्ट्रेशन की जाती है। ये सरीहन मुफाद आमा का मामला है जिसके लिए अदालत को मुआवजा दरकार है। अदालत ने बैरिस्टर अहमद पंसोता और एडवोकेट मियां अली हैदर को अदालती मुआवन मुकर्रर करके मजीद कार्रवाई 21 नवंबर तक मुलतवी कर दी। जी, आपका बहुत शुक्रिया इशफाक। MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत इजलास का इनेकाद। सेवरेज चार्जेस जमा न करवाने वालों के खिलाफ घेरा तंग। डायरेक्टर्स रेवेन्यू में इजाफे के हवाले से सिफारिशात पेश करेंगे। तफसीलात के लिए बात करते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ ज़ैनुल आबदीन से। ज़ैन, आगाह कीजिए। ये वासा के रेवेन्यू में बेहतरी लाने के लिए और जो डिफॉल्टर्स इमलाक हैं उनसे वसूली के लिए ये बड़ा फैसला किया गया है, जिसमें MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत ये अहम इजलास हुआ, जिसमें तमाम ऑपरेशन विंग के डायरेक्टर और रेवेन्यू डायरेक्टर ने शिरकत की। इस इजलास में फैसला किया गया कि एक्वाफायर चार्जेस और सिवरेज चार्जेस जमा ना करवाने वाले जो इमलाक मालिकान हैं उनके गिर्द घेरा तंग किया जाए, जबकि तमाम टाउन्स के अंदर जो स्पेशल टीमें तश्कील दी जाएं, तमाम टाउन्स के ऑपरेशन विंग्स के जरिए एक्वाफायर और सीवरेज चार्जेस जमा ना करवाने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए, जिसमें रेस्टोरेंट, शादी हॉल्स, पेट्रोल पंप्स, होटल्स और प्लाजा को पहले मरहले में एक्वाफायर और सीवरेज चार्जेस जमा ना करवाने वालों के कनेक्शन को मुनक़ता किया जाए। इस हवाले से MD वासा ने तमाम डायरेक्टर्स को ये हदायत भी जारी की कि इदारे के रेवेन्यू में इजाफे के हवाले से अपनी सिफारिशात भी पेश करें। ठीक है ज़ैन, तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा। जारी रिवैम्पिंग के कामों का जायज़ा लिया। कमिश्नर लाहौर का कहना था कि मरीजों के लवाहिकीन के लिए बेहतरीन सीटिंग के इंतजामात पर काम शुरू हो गया है। PIC कैफेटेरिया की जगह तब्दील करके एमरजेंसी एम्बुलेंसेस को रवां रास्ता फराहम किया जा रहा है। तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ इमरान अकबर से। जी इमरान, अपडेट कीजिए। हाँ जी बिल्कुल, PIC की रिवैम्पिंग का मामला है और कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा ने पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा किया है। निगरान वज़ीर आला पंजाब की हदायत की रोशनी में अस्पताल में जारी रिवैम्पिंग के कामों का जायजा लिया। कमिश्नर लाहौर ने PIC में ट्रैफिक रिवैम्पिंग प्लान के मुताबिक वर्किंग का ऑन स्पॉट जो है जायजा लिया, जिसमें PIC एमरजेंसी इन आउट गेट्स और आउटडोर सर्विस लाइन्स मर्जिंग रिवैम्पिंग पर काम शुरू हो चुका है। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का कहना है कि मरीजों के हमरा आने वाले अफराद के लिए बेहतरीन स्टैंडिंग के इंतजाम भी पर भी काम शुरू हो गया है। इसके साथ साथ PIC कैफेटेरिया की जगह तब्दील करके एमरजेंसी एम्बुलेंसेज को रवां रास्ता फराहम किया जा रहा है, जबकि PIC ट्रैफिक प्लान रिवैम्पिंग का मकसद एमरजेंसी के बाहर गाड़ियों की आमदोरफ्त को मुनज़्ज़म करना है। एमरजेंसी PIC के गिर्द नए ट्रैफिक प्लान के तहत मरीजों और एम्बुलेंस को रुकावट सिफर हो जाएगी। अस्पताल के एमरजेंसी ब्लॉक के सामने प्लांटेशन, स्टैंडिंग और दीगर कामों की पेशरफ्त बारे ब्रीफिंग दी गई, जिसमें चीफ इंजीनियर टीपा इकरार हुसैन ने डिजाइन के मुताबिक पेशरफ्त पर ब्रीफिंग दी। इस बारे से कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा ने पैदल चलकर PIC एमरजेंसी में नए प्लान के मुताबिक गाड़ियों के दाखिले व अखराज का जायजा
जायजा लिया। PIC ایمرجنسی کے بیرون ایریا کے تزئین و آرائش پر بھی کام جاری ہے۔ کمشنر لاہور نے ہسپتال کے مختلف سیکشنز میں جاری ترقیاتی کاموں کو دیکھا۔ اس والے سے PIC کی پارکنگ کے نظام کو ڈیجیٹل سسٹم پر کنورٹ کرنے کی ہدایت کی۔ لی پارکنگ کمپنی کی مدد سے پارکنگ سسٹم میں فوری بہتری لی جائے گی، جبکہ PIC کو ہر لحاظ سے بہترین ہسپتال بنانے کے لیے تمام مسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ اس وجہ سے کمشنر لاہور محمد علی رنداوا کا کہنا ہے کہ مریضوں کے لیے بہترین سہولیات کو ہر صورت یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین PIC LWMC کے افسران بھی موجود تھے۔ جی آپ کا بہت شکریہ۔ نگراں صوبائی وزیر جنگلی حیات بلال افضل کا لاہور چڑیا گھر کا دورہ۔ DG وائلڈ لائف کی صوبائی وزیر کو لاہور زو کے مختلف پروجیکٹس پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ صوبائی وزیر جنگلی حیات کی چڑیا گھر کے ترقیاتی کاموں اور منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کی ہدایات بھی کی گئیں۔ بلال افضل کا کہنا ہے کہ چڑیا گھر مکمل ہوتے ہی جانور واپس لائے جائیں گے۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں زین العابدین سے۔ زین، آگاہ کیجیے۔ لاہور کے چڑیا گھر کو عالمی معیار کے مطابق بنانے کے لیے اس وقت لاہور زو میں جو تعمیراتی کام ہے وہ جاری ہے، تو ان کا جائزہ لینے کے لیے نگران صوبائی وزیر جنگلی حیات بلال افضل نے لاہور چڑیا گھر کا دورہ کیا۔ اس موقع پر DG وائلڈ لائف مبین الہی اور ڈائریکٹر لاہور زو عظیم ظفر بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ DG وائلڈ لائف کی طرف سے صوبائی وزیر کو لاہور زو کے مختلف پروجیکٹس پر تفصیلی بریفنگ دی گئی، جس میں بتایا گیا کہ چڑیا گھر کی پارکنگ کو وسیع کرنے کے ساتھ ساتھ نیا گیٹ بھی تیار کروایا جا رہا ہے، جبکہ عالمی معیار کے مطابق نیا فوڈ کورٹ تعمیر کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ صوبائی وزیر کی طرف سے ہدایت کی گئی کہ چڑیا گھر سے جانوروں کی محفوظ شفٹنگ کو یقینی بنایا جائے اور یہ چڑیا گھر کی تزئین و آرائش کا کام مکمل ہوتے ہی ان تمام جانوروں کو واپس لایا جائے۔ صوبائی وزیر جنگلی حیات کی طرف سے کہا گیا کہ چڑیا گھر کے ترقیاتی کاموں اور منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیا جائے اور لاہور زو میں بین الاقوامی معیار کے پنجرے تیار کیے جائیں۔ انہوں نے ہدایت کی کہ چڑیا گھر میں نئے پرندے اور جانور جلد منگوانے کے لیے ٹینڈر بھی بروقت جاری کیے جائیں۔ ٹھیک ہے، زین العابدین تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر صنعت و تجارت SM تنویر سے لاہور میں تعینات ترکیہ کے قونصل جنرل درمیش باشتو کی ٹیوٹا سیکریٹریٹ میں ملاقات ہوئی ہے۔ ترک سرمایہ کار کمپنی کی پنجاب میں سرمایہ کاری اور ایشوز کا جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزیر SM تنویر کی ترک سرمایہ کار کمپنی کے مسائل قانون کے مطابق جلد حل کرنے کی یقین دہانی بھی سامنے آئی ہے۔ جلد حل کرنے کی یقین دہانی سامنے آئی ہے، اسی پر ہمیں جوائن کیا ہے عبدالقادر نے، مزید تفصیلات ان سے لیں گے۔ جی عبدالقادر بتائیے۔ جی بالکل، اس ملاقات میں سیکرٹری صنعت و تجارت پنجاب احسان بھٹا، ایڈیشنل سیکرٹری ہاؤسنگ CEO فیڈمیک اور ترک سرمایہ کار کمپنیوں کے نمائندے بھی موجود تھے۔ ملاقات کے دوران ترک سرمایہ کار کمپنیوں کی جانب سے پنجاب میں سرمایہ کاری اور ایشوز کے جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت کی ترک سرمایہ کار کمپنیوں کے مسائل قانون کے مطابق حل کرنے کی یقین دہانی کروائی گئی ہے، جبکہ سیکرٹری صنعت و پنجاب احسان بھٹا نے بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر بارے بریفنگ دی۔ اس موقع پر صوبائی وزیر صنعت و تجارت کا کہنا تھا کہ لاہور میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو سہولتوں کی فراہمی کے لیے بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر بنایا جا رہا ہے۔ بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کی شکایات کا فوری ازالہ ہوگا۔ اس سینٹر میں 17 محکموں کے افسران سرمایہ کاروں کو ایک ہی چھت تلے تمام سہولیات فراہم کریں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان اور ترکیہ کے مابین گہرے دوستانہ، برادرانہ اور معاشی تعلقات موجود ہیں۔ دو طرفہ تجارتی تعاون کو فروغ دینے کے لیے مزید اقدامات کرنا ہوگے۔ ترک سرمایہ کار کمپنیوں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا۔ اس موقع پر قونصل جنرل ترکیہ کا کہنا تھا کہ بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر کا قیام پنجاب حکومت کا ایک بڑا اقدام ہے۔ ترکی اور پاکستان کے معاشی روابط کو مضبوط اور تجارت کو مزید بڑھانے کے لیے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، اور اس حوالے سے ترکیہ وہ تمام تر سہولیات فراہم کرنے کو تیار ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ کمشنر لاہور محمد علی رنداوا کی ہدایت پر غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے خلاف آپریشن علیہ نے ٹیموں نے غیر قانونی کمرشل استعمال پر اقصا ماربل سٹور مسمار کر دیا۔ پائن ایونیو میں غیر قانونی کمرشل استعمال پر آئس لینڈ کو سیل کر دیا گیا۔ تفصیلات زین العابدین سے جانتے ہیں۔ جی زین، ان کارروائیوں کے حوالے سے آگاہ کیجیے۔ آج LDA سے منظوری حاصل کیے بغیر بننے والی عمارتوں کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ آج بھی کمشنر لاہور اور DG LDA محمد علی رنداوا کی ہدایت پر LDA ٹیموں کی طرف سے پائن ایونیو پر یہ کارروائی کی گئی ہے اور LDA سے منظوری حاصل کیے بنا جو املاک تھی ان کو مسمار اور سرب مہر کر دیا گیا ہے۔ غیر قانونی بلڈنگ کو غیر قانونی کمرشل استعمال کرنے پر اقصا ماربل سٹور کو مسمار کیا گیا۔ اسی طرح
पाइन एवेन्यू पर इलीगल कमर्शियल एक्टिविटीज करने पर आइस लैंड को भी सरबमोहर कर दिया गया है। एलडीए की तरफ से कार्रवाई करते हुए पाइन एवेन्यू पर वाक़ गैर कानूनी कमर्शियल गीजर शॉप को मिसमार कर दिया गया। ठीक है ज़ैन, तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। साबिक फास्ट बॉलर वहाब रियाज कौमी क्रिकेट टीम के चीफ सिलेक्टर मुकर्रर। उनकी पहली जिम्मेदारी दौरा ऑस्ट्रेलिया के लिए टीम का इंतखाब करना है। तो आपको बता रहे हैं साबिक फास्ट बॉलर वहाब रियाज कौमी क्रिकेट टीम के चीफ सेलेक्टर मुकर्रर हुए हैं। इसी पर हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद उसामा ने। मजीद डिटेल्स उनसे लेंगे। जी उसामा, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, कौमी साबिक फास्ट बॉलर वहाब रियाज को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने चीफ सेलेक्टर मुकर्रर कर दिया है और उनकी पहली जिम्मेदारी 14 दिसंबर से 7 जनवरी तक ऑस्ट्रेलिया में होने वाली 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज के लिए और न्यूजीलैंड में 12 से 21 जनवरी तक होने वाली T20 मैचेस की सीरीज के लिए पाकिस्तान का इंतखाब करना होगा। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने वर्ल्ड कप में कौमी क्रिकेट टीम की नाकस कारकर्दगी के बाद पीसीबी में तब्दीलियों का सिलसिला जारी है और इसी सिलसिले में वहाब रियाज को चीफ सेलेक्टर बनाया गया है, जबकि वहाब रियाज ने 2008 से अपने इंटरनेशनल कैरियर का आगाज किया। 27 टेस्ट मैचेस खेले, 91 वनडे और 36 T20 इंटरनेशनल मैचेस में मजमूई तौर पर 237 विकेटें हासिल की और 1200 रन बनाए। वो 3 वर्ल्ड कप थे। इन मुकाबलों में 35 विकेटों के साथ पाकिस्तान के दूसरे सबसे कामयाब बॉलर हैं। वहाब रियाज का कहना था कि कौमी सिलेक्शन कमेटी का सरबराह बनना उनके लिए एजाज की बात है। वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट कमेटी के सरबराह ज़का अशरफ का शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने इस जिम्मेदारी के लिए इन पर एतमाद किया और क्रिकेट के मामलात पर साबिक क्रिकेटर्स को शामिल करने का फैसला काबिल तारीफ है। वो पाकिस्तान क्रिकेट की बेहतरी के लिए काम करने के ख्वाह है। ये एक चैलेंज है। उन्होंने कहा कि दौरा ऑस्ट्रेलिया इंतहाई अहमियत का हामिल है, जहाँ पाकिस्तान को ICC वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के टेस्ट मैचेस खेलने हैं। इसी तरह न्यूजीलैंड के दौरे से हमें आइंदा साल जून में अमेरिका और वेस्ट इंडीज में होने वाले T20 वर्ल्ड कप के लिए एक मुतवाजन टीम तश्कील देने में मदद मिलेगी और हमें मोहम्मद हफीज की शक्ल में अच्छा टीम डायरेक्टर मौजूद है। हम मिलकर पाकिस्तान। उसामा, ये बताइए कि वहाब रियाज सूबाई वज़ीर खेल भी हैं और अब वो चीफ सिलेक्टर बन गए हैं, तो इस हवाले से कितने पुरुमीद हैं कि वो दोनों जिम्मेदारियां प्रॉपर तरीके से सर अंजाम दे पाएंगे? जी बिल्कुल, वहाब रियाज जो है वो इस वक्त मुशीर खेल पंजाब भी हैं। उन्होंने इस हवाले से जो वज़ीर आला पंजाब हैं मोहसिन नकवी, उनसे खुसूसी इजाजत भी तलब की थी कि क्योंकि चंद दिन कबल ये फैसला हो गया था पीसीबी में कि वहाब रियाज को ये जिम्मेदारी दी जाएगी सिलेक्शन कमेटी की, लेकिन उन्होंने इससे पहले जो CM पंजाब है उनसे इजाजत ली कि वो बतौर मुशीर खेल पंजाब रहकर भी सिलेक्शन कमेटी का सरबराह भी बनना होगा। ये बिल्कुल उनके लिए एक चैलेंज की बात है कि दोनों जिम्मेदारियों को अपने साथ मुकम्मल तौर पर मुतवाजन लेके चलना एक जिम्मेदारी की बात है और उनके लिए चैलेंज होगा कि वो अपनी इस मिनिस्ट्री को देखते हैं या पाकिस्तान की टीम को देखते हैं, क्योंकि क्रिकेट टीम के मामला इस वक्त हर जगह डिस्कस हो रहे हैं। कौमी क्रिकेट टीम की ठीक है उसामा, तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। तरक्याती मंसूबों में वासा की मुबैना नाअहली का बड़ा इंकशाफ सामने आया। वासा के पास मेगा प्रोजेक्ट की चेकिंग के लिए किसी किस्म का कोई मैकेनिज्म मौजूद नहीं। सर्विस लाइनों की तामीर में नाकिस मटीरियल इस्तेमाल होने का इंकशाफ, तामीराती कामों को चेक करने के लिए लैब का कयाम अमल में ना आ सका। नाकिस मटीरियल से सेवरेज और वाटर सप्लाई लाइनें टूटने के वाक़यात रूनुमा होने लगे। तफसीलात जानते हैं ज़ैनुल आबदीन से। ज़ैन, आगाह कीजिए। ये तरक्याती मंसूबों में वासा की मुबैना नाअहली का बड़ा इंकशाफ सामने आया है कि मौजूदा सूरत हाल में वासा के जितने भी शहर लाहौर में तरक्याती काम चल रहे हैं, इनको चेक करने के लिए किसी भी तरह का कोई मैकेनिज्म मौजूद नहीं है। स्टॉर्म वाटर ड्रेन, सीवरेज लाइन और वाटर सप्लाई लाइन बिछाने के लिए इस्तेमाल होने वाले मटेरियल की टेस्टिंग के लिए कोई लैब नहीं बनाई गई। यही वजह है कि मटेरियल टेस्टिंग लैब ना होने के सबब तरक्याती कामों में नाकस मटेरियल इस्तेमाल होने का इंकशाफ हुआ है। ये नाकस मटेरियल के इस्तेमाल के सबब लाइनें टूटने और बैठने के वाकयात भी रूनुमा हो रहे हैं। वासा इंतजामिया की तरफ से 1 अरब रुपए से ज्यादा लागत के मंसूबों पर सिर्फ प्राइवेट तरीके से मटेरियल टेस्टिंग करवाई जा रही है, जबकि छोटे मंसूबों में मटेरियल के इस्तेमाल से मुतल्लिक कॉन्ट्रैक्टर को सुतर बेमहार छोड़ दिया गया है। जी ज़ैन, साथ में ये भी अपडेट कीजिए कि सेवरेज लाइनों की तामीर में नाकिस मटीरियल इस्तेमाल होने का इंकशाफ तो सामने आया है। इस हवाले से MD वासा गुफरान अहमद का क्या मौक़िफ़ सामने आया? अब 1 साल कबल LDA और जेली एजेंसियों के लिए ये फैसला किया गया था कि मटेरियल टेस्टिंग लैब का क़याम अमल में लाया जाएगा, लेकिन बदकिस्मती से ये जो मटेरियल टेस्टिंग लैब है वो भी अभी तक तश्कील नहीं पा सकी। MD वासा गुफरान अहमद से इस हवाले से मौक़िफ़ लिया गया तो उनका ये कहना था कि
یونیسیف کے تعاون سے واسا اپنی نئی مٹیریل ٹیسٹنگ لیب بنا رہا ہے جس سے شفافیت کو مزید بہتر بنایا جائے گا. تاہم اس وقت جتنے بھی منصوبہ جات چل رہے ہیں ان کی تھرڈ پارٹی سے جو ٹیسٹنگ ہے وہ بھی کروائی جا رہی ہے, جبکہ نیسپا کے ذریعے بھی ان منصوبوں کے ڈیزائن کو اور ان کے مٹیریل کو ٹیسٹ کیا جا رہا ہے. مٹیریل کو ٹیسٹ کیا جا رہا ہے. زین تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. جماعت اسلامی کی لاہور میں غزہ مارچ کی تیاریاں مکمل. تنظیمی اجلاس میں تیاریوں کو حتمی شکل دے دی گئی. کل سے اسٹیج کی تیاریوں کا آغاز کر دیا جائے گا. تفصیلات کے لیے بات کریں گے راہیل علی سے. جی راہیل, اپڈیٹ کیجیے. جماعت اسلامی کی جانب سے فلسطین کے مسلمانوں سے ظاہری یکجہتی کے لیے 19 نومبر کو شہر لاہور میں غزہ مارچ کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے تیاریوں کا سلسلہ جو ہے وہ عروج پہ پہنچ چکا ہے. آج بھی جو ہے وہ امیر جو ہے وہ لاہور کے ایڈوکیٹ ضیاء الدین انصاری نے جو ہے وہ جماعت اسلامی کے کارکنوں سے اور جو طالب علم ہے پنجاب یونیورسٹی سے ان سے جو ہے وہ ایک اجلاس میں جو ہے وہ گفت و شنید بھی کی اور غزہ مارچ میں شرکت کی جو ہے وہ دعوت بھی دی, کیونکہ دعوتی سلسلہ جو ہے وہ پورے لاہور میں جاری ہے. ہمارے ساتھ جو ہے وہ ضیاء الدین انصاری موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ غزہ مارچ کی تیاریاں کہاں تک پہنچی اور کتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ اس میں شرکت کریں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. 19 نومبر بروز اتوار غزہ مارچ کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں. اس وقت لاہور میں 300 سے زائد کیمپ ہم نے شاہراہوں پر لگائے ہیں. عوام کی طرف سے بڑا اچھا رسپانس ہے. پوری دنیا میں یوں تو مظاہرے ہو رہے ہیں, اسرائیل کی مذمت کی جا رہی ہے, فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا جا رہا ہے, لیکن لاہور کے شہریوں کا جوش و خروش بھی دیدنی ہے. اس موقع پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا مارچ ہوگا فلسطین کی مظلوموں کے ساتھ یکجہتی کے لیے, اور فلسطین کی آزادی کا جو خواب ہے اس کو ہم پورا ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. اس وقت ہم نے لاہور میں غزہ مارچ کی انتظامی کمیٹیوں کے ایک اجلاس میں نمائندگی کی ہے. تمام انتظامات مکمل ہو چکے ہیں اور آج رات سے انتظامات سٹیج اور دیگر جو ہمارا پنڈال ہے اور ارد گرد کے جو نواحی علاقے ہیں وہاں سے لوگوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. سیکورٹی کے بھی ایک بڑے پیمانے پر انتظامات کیے گئے ہیں. سیکورٹی کے انتظامات بھی مکمل ہیں. خواتین اور بچوں نے بھی چونکہ اس میں شریک ہونا ہے اس لیے ان کے لیے پارکنگ کا انتظام بھی کیا گیا ہے اور بڑے پیمانے پر پارکنگ کا بندوبست کر لیا گیا ہے. ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ زندہ دلان لاہور ہمیشہ کی طرح اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے ایک بڑی تعداد میں گھروں سے نکلیں گے اور یہ مظاہرہ دنیا بھر کے تمام مظاہروں سے بڑا مظاہرہ ثابت ہوگا. جو ہم نے بات سنی ان کا کہنا یہ ہے کہ تیاریاں جو ہے وہ مکمل کر لی گئی ہیں. آج سے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ تیاریوں کا آغاز بھی کر دیا جائے گا. اسٹیج بنایا جائے گا. لاہور کے علاوہ دیگر شہروں سے بھی جو ہے وہ قافلے پہنچنا شروع ہو جائیں گے. بڑی تعداد میں زندہ دلان لاہور جو ہے وہ غزہ مارچ میں جو ہے وہ شریک ہو کے فلسطین کے جو مظلوم مسلمان ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ ظاہری یکجہتی کریں گے. جی آپ کا بہت شکریہ. بلیٹن میں مہنگائی کے حوالے سے خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ بچوں کا من پسند ناشتہ بھی مہنگا ہو گیا. ڈبل روٹی, جیم اور مکھن کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. مہنگائی نے سفید پوش طبقے کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا. ہوشربا مہنگائی سے سفید پوش طبقہ شدید متاثر. بچوں کے پسندیدہ ناشتے پر بھی مہنگائی کا وار. ڈبل روٹی, جیم اور مکھن کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا. بڑی ڈبل روٹی 240 روپے جبکہ چھوٹی بریڈ 120 روپے کی ہو گئی. 410 گرام جیم 240 روپے میں فروخت ہو رہا ہے. 190 گرام جیم کی بوتل 160 روپے تک پہنچ گئی. مکھن 25 گرام کی ٹکیا 40 روپے, 50 گرام 80 روپے اور 90 گرام کی ٹکیا 145 روپے کی ہو گئی. اسکول جانے والے بچوں کی مائیں قیمتوں میں اضافے پر پریشان ہیں. کہتی ہیں مہنگائی اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے کہ انڈے بریڈ خریدنا مشکل ہو گیا ہے. ڈبل روٹی مہنگی ہے, مکھن مہنگا, ہر چیز مہنگائی ہے. غریب بندہ نہیں کھا سکتا, نہ بچوں کو کھلا سکتا. بچے ترس دے جاتے ہیں, روندے ہیں. بچے تو کھاتے ہی ڈبل روٹی, انڈے, بریڈ, یہ چیزیں جیم وغیرہ لگا کے دو تو اسکول جاتے ہیں. ویسے وہ کہاں جاتے ہیں اسکول. ڈبل روٹی, جیم اور مکھن بنانے والی کمپنیاں کسی پیشگی اطلاع کے بغیر قیمتوں میں اضافہ کر دیتی ہیں جس کے باعث دکانداروں کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. مہنگائی کے ستائے عوام ریلیف کو ترس کے برالر گوشت مزید مہنگا. فارمی انڈے بھی پہنچ سے بہت دور. سبزی اور پھل کی خریداری بھی آسان نہیں رہی. تفصیلات عبدالقادر کی اس رپورٹ میں.
महंगाई का ग्राफ मजीद बुलंद होने लगा। पोल्ट्री मसनूआत बदस्तूर पहुंच से दूर। ब्रायलर गोश्त 10 रुपए महंगा, फी किलो कीमत 494 रुपए हो गई। अंडे 1 रुपया इजाफे से 331 रुपए फी दर्जन हो गए। परचून फार्मी अंडे 340 रुपए फी दर्जन तक फरोख्त किए जा रहे हैं। सरकारी रेट लिस्ट में 13 सब्जियों के दाम मजीद बढ़ा दिए गए। ओपन मार्केट में टमाटर 200 रुपए, लहसुन चाइना 720 रुपए, अदरक 800 रुपए फी किलो है। सब्ज मिर्च और करेले 110 रुपए, मेथी 140 रुपए फी किलो में दस्तयाब है। पालक 50 रुपए, साग और फूल गोभी 60 रुपए फी किलो मिल रही है। अरबी 160, मटर 250, गाजर देसी 90 रुपए फी किलो है। फलों में अनार बदाना 950 रुपए, अमरूद 200 रुपए, जापानी फल 250 रुपए फी किलो है। केले दर्जा अव्वल 160 रुपए फी दर्जन बेचे जा रहे हैं। शहरी कहते हैं महंगाई बर्दाश्त से बाहर हो चुकी है। 2 वक्त की रोटी पूरी करना इंतहाई मुश्किल हो गया है। महंगाई बहुत ज्यादा हो रही है, हर चीज महंगी हो रही है। थोम, अदरक, टमाटर हर चीज महंगी है। आलू देखो 600 रुपए तड़ी हो गए, प्याज 600 रुपए तड़ी है। किधर जावे गरीब बंदा की करेगा। सरकारी रेट लिस्टों का इजरा सिर्फ कागजी कार्रवाई तक महदूद है। मार्केट में सरकारी कीमतों पर कहीं अमल दरामद नहीं करवाया जा रहा। कैमरामैन हाफिज मुबीन के साथ अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड टीम की बड़ी कार्रवाई सामने आई। सरकारी किताबें चोरी और मार्केट में फरोख्त होने का इंकशाफ सामने आया। सगियां रोड पर वाक़े गोदाम से सेशन 2023 और 24 की किताबें बरामद। तफसीलात जानते हैं आतिफ परवेज से। आतिफ, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, महकमा स्कूल एजुकेशन की जानिब से हर साल जो सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे हैं इनको मुफ्त किताबें दी जाती है और इन किताबों पर लिखा होता है कि नोट फॉर सेल। लेकिन अब ये किताबें जो है वो मार्केट में मौजूद है और वो भी फरोख्त हो रही हैं और ये चोरी होने का इंकशाफ हुआ है। और इसका इंकशाफ और जो किताबें पकड़ी हैं ये टेक्स्ट बुक बोर्ड की टीम ने पकड़ी हैं। MDPCTB जुल्कर नैन लंगड़ियाल की हिदायत पर पंजाब करिकुलम टेक्स्ट बुक बोर्ड एंटी पायरेसी टीम ने बड़ी कार्रवाई की है। डायरेक्टर प्रोडक्शन गुलाम मुहीउद्दीन की ज़ेर निगरानी डिप्टी डायरेक्टर एंटी पायरेसी हमेरा सदफ की सरबराही में कमर अब्बास और खालिद गुज्जर पर मुश्तमिल टीम ने सगिया रोड पर 2 गोदामों पर छापा मारा। हजारों की तादाद में मौजूदा तालीमी साल 2023-24 की नोट फॉर सेल सरकारी कुतुब और प्रैक्टिकल कापियां गोदामों से बरामद की हैं। और इस कार्रवाई के बाद जो किताबें कब्जे में ले ली गई हैं और मुतलका पुलिस को भी जो कार्रवाई के लिए दरख्वास्त दी गई है ताकि FIR दर्ज हो। और जो किताबें जो नोट फॉर सेल थी उनके बेचने पर पाबंदी है लेकिन उसकी फरोख्त हो रही थी। अब मजीद कार्रवाई के लिए पुलिस को दरख्वास्त दे दी गई है। जी आतिफ, ये बताइए, एक तरफ किताबों की छपाई के लिए पैसे नहीं हैं, दूसरी जानिब किताबों का स्टॉक जो है वो मार्केट में बेचा जा रहा है। इस हवाले से पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने क्या कहा और मुतल्लिका हुक्काम ने इस हवाले से क्या कार्रवाई का अंदिया दिया? जी, जहाँ तक टेक्स्ट बुक बोर्ड का काम है उसकी जानिब से किताबें छाप कर PMIU को दे दी जाती है और PMIU की जानिब से जो है आगे ये किताबें जो है वो स्कूलों में तकसीम की जाती हैं। अब ये किताबें कहाँ से चोरी हुई हैं इसका जो है सुराग लगाना लाजमी है क्योंकि इससे पहले भी इस तरह की जो किताबें सामने आई थी जो नोट फॉर सेल थी लेकिन मार्केट में इनको फरोख्त किया जा रहा था। तो महकमा स्कूल एजुकेशन को इस पर मजीद कार्रवाई और मजीद इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है कि कहाँ। आतिफ, ये भी बताइए कि जिस गोदाम से किताबें मिली वहाँ से कोई मुलाजिम या मुतल्लिका गोदाम का मालिक भी गिरफ्तार किया गया है? जी, अभी तो टैक्स बोर्ड की जानिब से छापा मारा गया था। आगे गिरफ्तार करना और हिरासत में लेना ये जो कार्रवाई पुलिस की होती है और इसके लिए टैक्स बोर्ड की जानिब से मुतलका थाने में दरख्वास्त दी गई है कि जहां पर ये किताबें मौजूद थी उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ठीक है, तफसीलात बताने के लिए बहुत शुक्रिया।